नाज़रीन, देखो सोचो जानो चैनल में खुश आमदीद। तो कैसे हैं दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आया हूं जो पाकिस्तान के सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे चल रही है। तो फ़ारूक हबीब साहब से जो पीटीआई के जो साबिक रहनुमा थे उनकी जो है ना गिरफ़्तारी हो गई है। एक वर्जन तो ये है कि वो जो है ना गवादर में रात बसर कर रहे थे होटल पे, तो नेक्स्ट डे जो है ना उनको एजेंसियों ने उठा लिया। एक वर्जन तो ये है, जो अंदर की खबर है वो आपको आगाह करेंगे। और उसके बाद जो है ना काकड़ साहब की जो अयाशें अभी तक वो ख़त्म नहीं हो रही, वो क्या क्या जो है ना वो दौरे कर रहे हैं, इन सब बातों का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो अगर आपने हम अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। हमारी वीडियो को जो है ना वो एंड तक लाजमी देखें, ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है। तो काकड़ साहब जो है ना वो पहले 5 रोज़ा अमेरिकी दौरे पर गए थे। वहाँ पे जो है ना एफे टेबल पे खाना खा रहे थे। फिर न्यूयॉर्क में सिर्फ एक हेड ऑफ स्टेट से मिले, वो ईरान के सदर थे। तो उनकी हालत भी वैसे है कि जैसे हमारे अनवर काकड़ साहब की है। जैसे अनवर काकड़ साहब से कोई भी नहीं मिलता, तो ईरान के सदर से भी कोई बातचीत करने को तैयार नहीं होता। तो वहाँ पे सिर्फ एक मुलाकात हुई, उसके बाद जो है ना वो आपको मज़ीद बताते हैं। उनकी अयाशियाँ अभी तक ख़त्म नहीं हुई। तो अब जो है ना वो स्पेशल जेट ले के जो है ना वो सऊदी अरब चले गए। वहाँ पे जो है ना वो उम्रे की जो है ना वो अदायगी कर रहे हैं। तो उसके साथ ये देखें कि वो गवर्नमेंट ने जो है ना वो उनके लिए, उनकी फ़ैमिली के लिए इंतज़ाम किए हैं। उनकी जो प्रोटोकॉल है, उनकी जो सिक्योरिटी है, उसके लिए जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने सब कुछ इंतज़ाम किए। वो जी उम्रा करने के लिए जो है ना सऊदी अरब के लिए रवाना हो गए हैं। तो वहाँ पे जाके उम्रा कर रहे हैं। तो आज देखें कि आया 12 रबी अव्वल ईद मिलादुन्नबी था, तो एक रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन था। तो बहुत ही अहम दिन था। यहाँ पर जो है ना आज एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। मस्तूंग में जो है ना एक डीएसपी की गाड़ी के साथ एक खुदकश धमाकेदार ने बंदे ने आगे जो है ना उनकी गाड़ी के साथ धमाका कर दिया, जिसमें जो है ना 22 अफराद जो है ना वो शहीद हो गया। तो ये जो वाक़या पेश आया, ये बलूचिस्तान में पेश आया। ये हालांकि जो हमारे मौसूफ़ हैं अनुल्लाह काकड़ साहब वज़ीर आज़म, ये भी बलूचिस्तान से हैं। तो ये देखें, जिस बंदे को एक अपने शहर, अपने सूबे के साथ दिलचस्पी नहीं है उसको ग्रूमिंग करने में, तो वो क्या मुल्क की जो है ना वो खिदमत करेगा, वो क्या जो है ना मुल्क की जो है ना वो हौसला, वो मुल्क को जो है ना वो तरक्की देगा। तो वो बस देख रहे हैं कि उनको जो वज़ीर आज़म की चाबी मिल गई है, वज़ीर आज़म उसकी, वो हर एक कमरे में बेडरूम में सोने की देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे सो लूँ, मुझे कैसा फ़ील होता है, मैं दूसरे कमरे में सो लूँ, मैं पूरा घर को घूम लूँ, मैं स्पेशल जेट ले के ऊपर से नीचे देख लूँ जी वो स्पेशल जेट से जो है ना वो कैसे नज़र आता है। तो ये जो है ना इनकी नीच हरकत, नीच सोच इन बंदे की जो है ना ये अपनी जो है ना वो याशा करने में मसरूफ़ है। अब ये देखें कि इस गरीब मुल्क में जहाँ पे लोग जो है ना वो बिजली के बिलों के भरने के लिए पैसे नहीं है, लोगों के पास अपने बच्चों की फ़ीसों के भरने के पैसे नहीं है, तो जहाँ पे मुल्क का जो ख़जाना है बिल्कुल खाली हुआ पड़ा है। और काकड़ साहब जो है ना वो उम्रे के करने पर जो है ना सरकारी ख़र्चे पे गया है। क्या अल्लाह ताला जो है ना इनका उम्रे की सआदत को, इनके हज, इनके रोज़े, इनकी नमाज़ें कबूल करेंगे? क्या वो ये चाहेंगे कि आप जहाँ पे गरीब आवाम जो इस वक्त मर रही है, वो पाकिस्तान का बुरा हाल है, आप उस सब को छोड़ के ना आप जो है ना वो उम्रे की सआदतें हासिल कर रहे हैं? क्या गरीब आवाम के दिलों से आपके लिए दुआएं निकलेंगे? तो ये इस नीच बंदे की नीच जो है ना वो सोच है, इसकी ये नीच है वो हरकत है। तो हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बड़ा कहते हैं कि जी अब मुल्क जो है ना वो तरक्की की राह पे चल पड़ा है, डॉलर जो है ना वो नीचे आ गया, 280 पे आ गया, 250 पे जाएगा, 298 पे, 92 पे, 93। ये सब एक टोपी ड्रामा है। आप देख लें, ये सिर्फ आर्टिफिशियल तरीके से जो है ना वो डॉलर को कंट्रोल किया जा रहा है। इसने हमेशा अब शूट करना ही करना है। ये आर्जी तौर पे जो है ना इसकी कीमत को जो है ना वो कंट्रोल किया जा रहा है। तो अब पाकिस्तान के ज़खायर देखें 7 अरब डॉलर पे आ गए। तो पाकिस्तान को जैसे कैसे वो एक गरीब मुल्क समझ के वो चलाया जा रहा है। तो फिर हम क्या कहते हैं, वो जी दूसरे मुल्क के पास चले जाते हैं, जी हमें पैसे दें, हमें जो है ना हमने मुल्क चलाना। वो सही करते हैं। वो क्या कहते हैं, आपने जब करने अयाशियाँ, आपने एक ऐसे गैर मुल्क की जो अहम नहीं होते, आपने जो है दौरे करने हैं, तो फिर हम आपको पैसे क्यों दें? तो इसी वजह से वो एक तरफ से सही कर रहे हैं और दूसरी तरफ से अनुल्लाह काकड़ साहब देखें वो जी अयाशियाँ कर रहे हैं। तो हज़रत उमर अलैहिस्सलाम के दौर में जब हुआ था ना कि कैद साली पड़ी थी, तो हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु ने जो वो चोरी की जो सज़ा थी ना उसको माफ़ कर दिया था कि जब कैद साली पड़ी है तो लोग जो है ना वो चोरियाँ करेंगे, तो इसलिए जो उनके
سزا معاف ہو گئی تھی، وہ بہت بڑے لیڈر تھے۔ اب یہ دیکھیں یہاں پہ جو ہے نا پاکستان کے عوام کا حال دیکھ لیں اور ان کی عیاشیاں دیکھ لیں، ان کے جو پروٹوکول دیے جا رہے ہیں، ایفل ٹاور پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں 10 لاکھ روپے، نیو یارک میں روٹیاں کھا رہے ہیں۔ انہوں نے کرنا تو کچھ ہے نہیں، انہوں نے بس یہی کرنا ہے میں بس اپنے عمرے کر لوں، وہ دوروں سرکاری دورے جو کر لوں اور ان کی عیاشیاں کر لوں، بس انہوں کا یہی کام ہے۔ تو کیا بات ہے سر، تھینک یو سو مچ آرمی چیف آف پاکستان، تھینک یو ویری سو مچ۔ آپ جو ہے نا ایسے ٹوٹ اور ایسے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کہ ایسے گود میں بیٹھنے والے بندے لے کے آئے جو اس وقت پاکستان کے خزانے کا جو ہے نا بہترین استعمال کریں۔ آپ کو جو ہے نا وہ ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں آرمی چیف آف پاکستان کو۔ تو نیکسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں فاروق حبیب صاحب نے جو ہے نا وہ ان کی گرفتاری ہوئی ہے۔ حالانکہ وہ سابق پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وزیر مملکت جو ہے نا وہ رہ چکے ہیں وزیر مملکت۔ تو اس میں جو ہے نا وہ حالانکہ اب ایک میں لاجک بتاتا ہوں، آپ اس میں جو ہے نا وہ ججمنٹ کر لیں۔ وہ انہوں نے عرصہ گزارا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ایران جو ہے نا وہ بارڈر کراس کر کے انہوں نے جانا تھا۔ تو موصوف نے جو ہے نا وہ گوادر میں ایک رات سٹے کیا ہے کسی ہوٹل میں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی ہوٹلز ہیں، چاہے وہ چھوٹا سے چھوٹا ہوٹل بھی ہو، تو وہ جو ہے نا وہ انٹیلیجنس یا اسپیشل برانچ کو جو ہے نا وہ رپورٹ کرتے ہیں کہ یہ مہمان آئے ہیں، انہوں نے جو ہے نا وہ رات گزاری ہے، روم بک کروائے ہیں۔ تو وہ جو ہے نا وہ بظاہر سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود کیا صبح ان کا جو ہے نا وہ ایران جانا تھا، کیا انہوں نے ایسا کیا ہوگا کہ ایک گورنمنٹ رہنے کے باوجود ان کو پتہ تھا کہ میں ہوٹل میں گزار رہا ہوں، اس کے باوجود رپورٹ بھی جائے گی، تو کیا جو ہے نا انہوں نے کیا اپنی گرفتاری خود دی ہے؟ تو باقاعدہ وہ تو یہی بیان ہے کہ وہ ہوٹل میں انہوں نے رات گزاری ہے، ٹھیک ہے۔ صبح جو ہے نا اس اسپیشل پولیس اور خفیہ ایجنسی آ گیا اور ان کو جو ہے نا وہ گرفتار کر لیا گیا۔ تو آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں جو ہے نا وہ دو جو ہے نا ریاستیں ہیں، ایک ریاست اے ہے، ایک ریاست بی ہے۔ جو 90% بلوچستان ہے نا، کچھ دیکھ لیں 50-50 جو ہے نا، کچھ صوبائی حکومت کے دو انڈر میں آتے ہیں وفاقی میں، کچھ جو بلوچستان کا حصہ ہے بی، تو وہ جو ہے بڑے بڑے جاگیرداروں اور سرداروں کا جو ہے نا وہ اس پہ کنٹرول ہے۔ وہاں پہ نہ پاکستان کی حکومت کی وہ کنٹرول چلتا ہے، نہ ہی ان کی کوئی بات چیت چلتی ہے۔ تو وہ کہہ رہے تھے فاروق حبیب صاحب جو تھے وہ کنٹرول بی والے علاقے میں تھے، تو ان کے سسر فادر ان لا کے ساتھ یہ ڈیل ہوئی تھی، پاکستان کی جو انٹیلیجنس ہیں، تو انہوں نے ایک رابطہ کیا کہ آپ جو ہے نا وہ آئیں، ہم آپ کو طرف قانونی راستہ دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی راستہ ملتا ہے تو ہم آپ کو جو ہے نا کمپرومائز کر کے جو ہے نا وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ تو وہ جو تھے کوئٹہ میں علاقے بی میں تھے، تو وہاں پہ جو ہے نا وہ زیادہ تر ایجنسیوں کی اور حکومت کا جو ہے نا کنٹرول نہیں ہوتا، وہ جیسے دوسرے علاقے میں کنٹرول یہ ریاست اے میں، تو وہاں پہ جو ہے نا انٹیلیجنس کو پتہ چلا تو وہ ایک ڈیل کرنے آئے تھے، تو انہوں نے جو ہے نا اسی وقت ان کو جو ہے نا وہ اپنے شکنجے میں لے لیا اور ان کو گرفتار کر لیا۔ جو اصل خبر ہے وہ یہ ہے، لیکن اس چیز کو گھما پھرا کے جو پیش کیا جا رہا ہے وہ ہوٹل میں تھے، تو پھر ان کو جو ہے نا گرفتاری کر لے گی۔ اب یہ دیکھیں جب یہ جو ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ اب دیکھیں لیں شیخ رشید صاحب جو ہے نا وہ مسنگ ہو گیا، عثمان ڈار صاحب بھی مسنگ ہو گئے اور فاروق حبیب صاحب بھی، تو ان کو حالانکہ کہ جو آئین میں حق ہے، تو پہلے بھی عمران خان صاحب کہتے تھے کہ جی فون ٹیپ کرنا فوج کا کام ہے، جنرل قمر جاوید باجوہ کا کام ہے، ٹھیک ہے، وہ کر سکتی ہے۔ بھئی کرپشن کے کیسز کھولنا عمران خان صاحب خود کہتے تھے بھئی کر رہی ہے، فوج کا کام ہے، فوج یہ اگر چاہتی ہے وہ کرے۔ تو اگر آپ پاکستان کے یا مسلم نون کے پی پی کے یا جتنے بھی کارکن ہیں اگر اس چیز پہ آواز نہیں اٹھائیں گے، اگر اس چیز کو نہیں اچھا وہ نہیں کریں گے، تو کل سر یہ باری آپ کے اوپر بھی آ سکتی ہے۔ کل مسلم لیگ نون کے بھی ایسے بندے اٹھائے جائیں گے، کل جو ہے نا پی پی کے بھی ایسے بندے جو ہے نا وہ اٹھائے جائیں گے، پھر جو ہے نا آپ کا رونا دھونا نہیں بنے گا۔ پھر ابھی آپ اگر چپ ہے نا، تو پھر کل اگر آپ شور کریں گے نا، تو تاریخ آپ کو یہی کہے گی آپ اس وقت تو چپ تھے، لیکن اب آپ جو ہے نا وہ کیوں شور کر رہے ہیں۔ تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔